जैनब आई, भैया अपनी बहन की कोई बात तो तूने कभी काटी नहीं, कभी टाली नहीं। हाँ आज मेरी सुनेगा जी बहन, क्या बात है? का तू सबकी कुर्बानी कबूल करता है, मेरी भी दो कुर्बानी करबला में लाई हूं, कबूल कर ले। का क्या कह रही है आप? हाँ मेरे जो औनो मोहम्मद है ना, दो बेटे, तारीख में आता है एक बच्चे की उम्र 6 साल की थी और एक की उम्र 7 साल की। आपने फरमाया बहन मैं कैसे उन्हें करबला में जाने दूं, वो 6-7 साल के बच्चे हैं। इमाम हुसैन को जब कोई बात मनानी होती तो उसका आसान तरीका ये था, भाई अम्मी फातिमा का वास्ता। जैसे ही जैनब ने भाई का हाथ पकड़ के कहा भैया अम्मी फातिमा का वास्ता, मेरे बच्चे भी कुर्बान हो जाने देना, क्योंकि कल कयामत के दिन जब अम्मी कहेगी जैनब मेरी गोद खाली हुई, मेरा बेटा करबला में शहीद हुआ और तू अपनी गोद बचाती रही, मां के सामने मुझे रुसवा न कर। ओ मेरे मां जाए, ओ मेरे मां के बेटे, तूने और मैंने एक मां का दूध पिया है, ये मेरे दोनों बेटे की कुर्बानी कबूल कर ले, तेरा एहसान कयामत तक जैनब नहीं भूलेगी। मेरी माएं और बहनें भी मौजूद हैं, ये बहनें माएं, सास बहू की सीरियल देखने वाली मेरी माएं और बहनें, फिल्मों में बेपर्दा जाने वाली मेरी माएं और बहनें, गाने सुनने वाली, फिल्में देखने वाली मेरी माएं और बहनें, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, जैनब जहन दे रही है कि अल्लाह का दीन इतना कीमती है कि उसके लिए अगर गोद उजाड़नी पड़े तो उजाड़ दो। जैनब तुम्हें पैगाम दे रही है, जैनब तुम्हें जहन दे रही है, सिर्फ दास्तान करबला सुनकर आंसू बहाकर चले न जाना, मैं तुम्हारे जज्बे को सलाम करता हूं। 3-3, 4-4 किलोमीटर से मेरी माएं और बहनें पैदल चलकर की आती है, मैं रात की तारीखियों में इनके लिए दुआ करता हूं, लेकिन उनसे यह भी कहता हूं सिर्फ सुन करके मत जाओ, अमल करने वाली बनो, पर्दे की पाबंद बनो, नमाज की पाबंद बनो, शरीयत की पाबंद बनो, दीन की पाबंद बनो, कनीज़े ज़ैनब बन जाओ, कनीज़े फातिमा बन जाओ। सैयदा ज़ैनब ने कहा भैया मेरी कुर्बानी कबूल कर ले। कहा बहन 6-7 साल के बच्चों को मैं कैसे भेजू करबला में, फातिमा का वास्ता, फातिमा का वास्ता मुझे रुसवा न कर, फातिमा पूछेगी तो मैं जवाब क्या दूंगी। इतना सुनना था, कहा ठीक है, कभी तेरी बात को मैंने ना ना कहा, ठीक है भेज दे, भेज दे। अब उस बहन को मैं खिराज किस अल्फाज में पेश करूं, 6 और 7 साल का बच्चा जैनब हाथ पकड़ करके किनारे को हटती है और अपने हाथ से अपने बच्चों को अमामा बांधती है, छोटी छोटी तलवारें जैनब मदीने से लाई थी, जैसे कि पहले से कोई प्लान हो कि करबला में जब हुसैन शहीद होगा, कासिम जब बड़ी बड़ी तलवारें लेकर के जाएगा, अकबर जब तलवारें लेकर के जाएगा, तो मेरे छोटे बच्चे बड़ी तलवारों का बोझ उठा न सकेंगे। छोटी छोटी तलवारें पहले से छुपा लाई थी, ए ज़ैनब तेरी अजमतों को सलाम, तेरी पाकीज़गी को सलाम, तेरे जज्बे को सलाम, तूने फातिमा के दूध का हक अदा किया है। जैसे नबी की बेटियों में फातिमा की कोई मिसाल नहीं, वैसे फातिमा की बेटियों में जैनब तेरी कोई मिसाल नहीं। कयामत तक तेरा इस्लाम पे एहसान रहेगा जैनब, ए आका जैनब तू सुन रही है, तेरी रूह को सलाम, तेरे मजार को सलाम, अल्लाह कयामत तक तेरे मजार पे रहमत और नूर की बरसात करे। तूने वो तारीख रकम की है और तूने वो जहन दिया है कि औरत सिर्फ घर के कपड़े धुलने वाली का नाम नहीं, औरत सिर्फ घर के बर्तन धुलने वाली का नाम नहीं, औरत उसका नाम है कि वो दीन बचाने के लिए अपनी गोद भी उजाड़ देती है। ये ज़ैनब है,
سیدہ زینب نے ننی ننی تلواریں بچوں کو دی، بیٹا جاؤ ماموں کو آخری سلام کرو اور کربلا میں جانا، دیکھو بیٹا تمہارا دادا جعفر تیار ہے، جعفر تیار۔ یہ جعفر تیار کون ہے؟ مولا علی کے سگے بڑے بھائی ہیں اور بہت بہادر تھے، جنگ موتا میں ان کی شہادت ہوئی، بہت بہادر تھے یہ۔ انشاءاللہ کبھی ان کی بہادری پہ ہم گفتگو کریں گے، اللہ نے توفیق دی تو۔ اپنی زندگی یہی ہے، ان آقاؤں کا ذکر کریں اور اپنی بگڑی بناتے چلیں، تقدیر سنوارتے چلیں۔ جعفر تیار تمہارا دادا ہے، بیٹا گھبرانا نہیں، مقابلہ کرنا۔ ماں نے دعائیں دی، جب وہ رخصت کر رہی تھی تو وہ فاطمہ کی بیٹی تھی، جب وہ رخصت کر رہی تھی تو فاتح خیبر علی کی بیٹی تھی، اتنا حوصلہ تھا۔ جب ننی تلواریں لٹکا کر کے شہزادے چلے ہیں تو شمر نے، لئین نے پکارا، حسین جوان ختم ہو گئے، بچوں کو بھیج رہا ہے حسین، اب اس کو کیا سمجھائیں کہ یہاں تو بہن ماں کے واسطے دے رہی ہے۔ جب بچے میدان میں آئے تو کہا خبردار ماموں کی بے ادبی نہ کرنا، پلید تو آ میدان میں اگر تجھ میں ہمت ہے، تمہیں بچہ سمجھتا ہے؟ ہم علی کے گھر کے بچے ہیں، ارے جسے دودھ ملا ہے علی کی بیٹی کا اور جس کا خون جعفر تیار کا ہے، پھر دیکھ وہاں کیسی بہادری ہے۔ جب اتنے سخت جملے کر رہے بچوں نے کہا تو پھر ان ظالموں نے کہا کہ ایک کام کرو، ان کو چاروں طرف سے گھیر لو۔ زینب تصور میں کربلا آ جائیں، سیدہ زینب کا حجرہ میں خیمہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میں نے اس کی زیارت کی ہے، آج بھی کربلا میں حضرت زینب کا خیمہ موجود ہے، آج بھی موجود ہے، جہاں پر ان کا خیمہ لگا تھا وہاں پر ایک گنبد بنا دیا گیا ہے، اور میدان کربلا جنگ کا ہوئی تھی وہ نشان بھی موجود ہے۔ اللہ آپ سب کو بھی وہ دن دکھائے اور اللہ مجھے بھی بار بار نصیب فرمائے۔ سیدہ زینب خیمے پہ کھڑی ہے، سر پہ چادر ڈال کر اور ہاتھ کو آنکھ پر رکھ کر کے دیکھ رہی ہے، میرے دودھ کے پالے کیسی بہادری کے جوہر دکھا رہے، لیکن آخر وہ ماں تھی۔ جب چاروں طرف سے گھیر لیے گئے، بچے نظروں سے اوجھل ہو گئے، جب خیمے سے بھیجا تو وہ علی کی بیٹی تھی اور فاطمہ کی بیٹی تھی، اتنی بہادری تو دکھائی، لیکن جب بچے گھر گئے ہیں اور نظروں سے اوجھل ہو گئے، بھائی کو لپٹ گئی، بھیا میرے بچے۔ تصور میں لائے نا، کسی کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ڈاکٹر کہتا ہے گھر لے جاؤ، اب میں اس کا علاج نہیں کر سکتا، ماں کیسے پچھاڑے کھاتی ہے، باپ کو کیسا رونا آتا ہے، زینب کے بھیا میرے بچے، بھیا میرے بچے۔ ابھی تیسری بار اپنا بچہ نہ کہنے پائی تھی کہ آواز آئی، حسین لے جا اپنے بھانجوں کا لاشا۔ مولا حسین جب گئے تو دونوں بھانجوں کو سینے سے لگا کر گھر کی طرف لائے، اور بہت تکلیف تھی مولا حسین کو، روتے ہوئے آئے، دو ہی بیٹے تھے زینب کے، کتنے؟ دو ہی بیٹے تھے زینب کے، دونوں قربان کر دی۔ آج زینب کی گود اجڑ گئی، زینب کی گود خالی ہو گئی۔ سیدہ زینب کے پاس مولا حسین آتے ہیں اور بہن کی گود کی طرف ان لاشوں کو بڑھاتے ہیں، زینب اپنے بھائی کا منہ تک کے کہتے ہیں، حسین میری قربانی تو نے قبول کر لی۔ مولا حسین پر وہ کیفیت طاری ہوئی کہ میں اس کا ذکر نہیں کر سکتا، میں اس کو نہیں بتا سکتا۔ اللہ تعالی مجھے آپ سب کو ان آقاؤں کی خیرات نصیب فرمائے۔ وقت ختم ہو گیا ہے۔